अल्लाह सुब्हानहू तआला एक हैं और उनके अलावा कोई इलाह यानी अल्लाह नहीं है। कोई ऐसी चीज हस्ती जगह नहीं है जिसकी कि इबादत की जाए या जिससे कि मांगा जाए। अगर आप एथियस्ट हैं तब भी क्या चोरी हलाल है क्या? वो तो ये कहता है कि भाई खुदा की जरूरत ही नहीं है, मजहब और दीन तो लोगों को बांटने का जो है काम करते हैं। आज के जो नए बच्चे हैं वो ज्यादा इन चीजों की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं कि उनके दिल और दिमाग से खुदा का तस्वुर निकलता जा रहा है। खुदा के वजूद से सरासर इनकार नहीं करते, बल्कि वही कहते हैं कि हम खुदा को समझ नहीं पा रहे हैं, हम खुदा को महसूस नहीं कर पा रहे हैं, या हम उसको किसी पैराए में देख नहीं पा रहे हैं। आजकल जो है ये खुले तौर पर बड़े बड़े स्टेटमेंट्स दे रहे हैं और बिल्कुल ओन कर रहे हैं कि दैट ही इज एन एथिस्ट और ये किसी मजहब में नहीं मानते, लेकिन दूसरों के मजहब पर या दूसरों के खुदाओं पर तनकीद जरूर ये कर रहे हैं। दीन मजहब ये लोगों को बांटने का काम करते हैं, लोगों में झगड़ा फसाद करने का काम करते हैं। कॉन्फ्लिक्ट और वॉर्स इसी से होती है। ला इकराह फिद्दीन, हमारे दीन के अंदर, हमारे मजहब के अंदर कोई जोर जबरदस्ती नहीं है कि इसको ले लो, नहीं। बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि रसूलिल्लाह अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अजीज साथियों, मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग खैर आफियत से होंगे और मैं आपका वेलकम करता हूं हमारी कुरान पॉडकास्ट में। आज के टॉपिक में हम देखेंगे एक ऐसे जो है मूवमेंट के बारे में जो किसी खुदा को नहीं मानता, ना एक खुदा में ना मल्टीपल खुदा में, खुदा का तसव्वुर ही नहीं। वो तो ये कहता है कि भाई खुदा की जरूरत ही नहीं है, मजहब और दीन तो लोगों को बांटने का जो है काम करते हैं। आज बड़े ही जो है यूनिक क्वेश्चंस जो है आपके सामने आएंगे और मेरे साथ हैं मेरे को होस्ट उस्ताद हारून सिद्दीकी साहब जो इसको झेलने के लिए तैयार हैं और मैं उम्मीद करता हूं कि हारून भाई जो है गहरी बातें और इसके सही जवाब जो है हमको देंगे ताकि लोगों को समझ आए कि दीन की क्या अहमियत है, खुदा का तस्वुर किस हद तक सही है या खुदा है ही नहीं। थोड़ा इन चीजों पर हम गौर करेंगे क्योंकि आज के जो नए बच्चे हैं वो ज्यादा इन चीजों की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं कि उनके दिल और दिमाग से खुदा का तस्वुर निकलता जा रहा है। मैं वेलकम करता हूं हमारे को होस्ट उस्ताद हारून सिद्दीकी साहब को। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह हारून भाई। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इमाम भाई कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक, आप कैसे हैं? खैरियत? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। जी जज़ाकल्लाह खैर उस्ताद इमाद, आपने मुझे इनवाइट किया, अल्हम्दुलिल्लाह। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है आज के, खासतौर पे इस जनरेशन के लिए। आ, जो है एक बहुत ही अहम मैसेज है। ये कोई टॉपिक नया भी नहीं है, ऐसा नहीं है कि ये टॉपिक आज ही आया है। ये टॉपिक बहुत अरसे से किसी न किसी हवाले से गुफ्तगू रहा है। तो हम स्ट्रेट बात करते हैं कि एथियज्म है क्या। वो लोग जो खुदा के वजूद से इनकार करते हैं, जो ये कहते हैं कि खुदा है ही नहीं या खुदा का कोई वजूद नहीं है, बल्कि ये सब कहने वाली ये सुनी सुनाई बातें हैं और किसी ने आज तक खुदा को देखा नहीं है, किसी ने आज तक खुदा को महसूस नहीं किया है। तो ऐसे लोगों को नॉर्मली हम मुल्हिद हमारी ज़बान में या एथियस्ट भी कहते हैं। और उनके दरमियान में डिफरेंट कैटेगरीज हैं और उनमें से एक कैटेगरी ये होती है जो खुदा के वजूद से सरासर इनकार नहीं करते, बल्कि वही कहते हैं कि हम खुदा को समझ नहीं पा रहे हैं, हम खुदा को महसूस नहीं कर पा रहे हैं, या हम उसको किसी पैराए में देख नहीं पा रहे हैं। तो एग्नोस्टिज्म उसको कहा जाता है और वो भी एक कड़ी है एथियस्ट होने की, मुल्हिद होने की। जी हारून भाई, चलिए हम शुरू करते हैं पहले सवाल से। हारून भाई, सवाल मेरा ये है कि क्या आपको लगता है कि एथिज्म या एग्नोस्टिज्म जो आपने कहा, क्या ये आजकल के जमाने में उरूज पर है? क्योंकि हम देखते हैं कि ज्यादा जो पढ़े लिखे तबके वाले लोग हैं वो इसी की तरफ जा रहे होते हैं कि उनका कोई मजहब नहीं, कोई दीन नहीं। वो कहते हैं वी बिलीव इन ह्यूमैनिटी, हमको किसी एक खास मजहब की जरूरत नहीं है, हम इंसानियत के पैगाम को आगे लेकर चलेंगे, दैट्स इट। तो इस पर आपका क्या जो है ख्याल है? जब भी आप ये कहते हैं कि आपका बिलीफ किसी चीज पर हो गया, जैसे फॉर एग्जांपल एथियस्ट में ऐसे भी एक तबकात हैं जो ये कहते हैं कि उनका बिलीफ है कि नेचर यानी कि सिस्टम यानी कि कुदरत, वो उसकी अंदर इतनी ताकत है कि वो असल में खुदा का रोल अदा कर रही है। यानी कि वो खुदा की खासियतें जो है, खुदा की चीजें जो है वो नेचर अदा कर रही है, नेचर से हो रही है। नेचर इन इटसेल्फ एक जो है वो पावर है। तो जब आपने उसको पावर मान लिया, जब आपने कहा कि नेचर एक पावर है, तो बेसिकली आपने खुदा को एक तरह से एक्सेप्ट कर लिया। आपने उसकी फॉर्म चेंज कर दी, आपने उसको एक नई शक्ल दे दी, आपने उसको एक नई खासियत दे दी, बट आपने खुदा को एक्सेप्ट कर लिया। तो लेकिन ऐसे लोग हैं जो अपने आप को एथियस्ट भी कहते हैं और कहते हैं कि वो नेचर पे बिलीव करते हैं। दे बिलीव देयर इज ए हायर पावर, दे बिलीव देयर इज ए पावर, बट दे डोंट नो व्हाट काइंड ऑफ अ पावर। तो इसमें बहुत सारी मुख्तलिफ इसकी जो है ना शक्लें हैं। हम अभी, हमारा मौजू ये नहीं है कि हम उन सारी चीजों को, ये पूरी एक साइंस है, पूरी एक रिसर्च है, पूरी एक गुफ्तगू है, पूरा एक सब्जेक्ट है, इसको अभी हमको 5-10 मिनट में, 1-2 मिनट के क्लिप में डिस्कस नहीं कर सकते। हमारा आज का मौजू कुछ और है। तो हमारा जो असल मौजू है हम उसकी तरफ आएंगे और मैं ये चाहूंगा कि आप मुझसे डायरेक्ट स्ट्रेट सवाल करें जो हमारा मौजू है उसके बारे में, क्योंकि अगर हम एथियज्म को डिस्कस करने यहाँ बैठ गए तो ये तो बहुत एक लंबी डिबेट चल जाएगी। भाई बिल्कुल बिल्कुल हारून भाई। और मैं एक मैं काम करता हूँ, एक बड़े ही मशहूर लिरिसिस्ट है, वेल नोन पर्सन है, मैं नाम नहीं ले रहा हूँ, वेल नोन पर्सन है और इनका कंट्रीब्यूशन इन द फिल्म इंडस्ट्री बहुत जो है पाए का रहा है,
بہت سے لوگ جو ہے ان کے کام سے ورک سے متاثر بھی ہیں اور آج کل جو ہے یہ کھلے طور پر بڑے بڑے سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں اور بالکل اون کر رہے ہیں کہ دیٹ ہی از این ایتھسٹ اور یہ کسی مذہب میں نہیں مانتے، لیکن دوسروں کے مذہب پر یا دوسروں کے خداؤں پر تنقید ضرور یہ کر رہے ہیں۔ تو ان کے ہی سوالات پر جو ہے میں آپ کو لے کر آتا ہوں۔ ان کا ایک بیان، انہوں نے بڑے ریپیٹڈلی جو ہے اس بات کو کہا ہے کہ بھائی دین مذہب یہ لوگوں کو بانٹنے کا کام کرتے ہیں، لوگوں میں جھگڑا فساد کرنے کا کام کرتے ہیں، کانفلکٹ اور وارز اسی سے ہوتی ہے، تو دین کی ضرورت کیا ہے جب یہ ڈیوائیڈ کر رہا ہے لوگوں کو؟ آپ کیا کہیں گے اس بارے میں؟ میں آپ کی بات سمجھ گیا، آپ کس کی بات کر رہے ہیں عماد بھائی، اور ظاہر سی بات ہے ہم ان کا ایک طرح سے ان کے فن کے حساب سے ان کی عزت کرتے ہیں ڈیفینیٹلی، لیکن جہاں پہ اختلاف ہے ہمارا ان کے ساتھ، ان کی جو مذہبی آرا ہے اس کے بارے میں، تو ڈیفینیٹلی ہمارا اختلاف ہے، ہم اس پہ کھل کے بات کرتے ہیں۔ تو اگر مذہب لڑانے کا کام کرتا ہے اور مذہب لوگوں کو ڈیوائڈ کرنے کا، تقسیم کرنے کا کام کرتا ہے، تو وہ کیا کرتے ہیں؟ آپ نے شعلے دیکھی، زنجیر، دیوار، ہاں یہ ساری یہ فلمیں آپ نے دیکھی ہیں، اس میں اچھائی اور برائی کو الگ الگ کر کے کیوں دکھایا؟ اگر دنیا میں ہر چیز ایک ہی طرح کی ہے، یہ صرف اچھائی اچھائی ہے، صرف برائی برائی ہے، تو پھر آپ اچھائی اور برائی کو الگ الگ کر کے کیوں دکھا رہے ہیں؟ آپ لوگوں کو کیوں ڈیوائڈ کر رہے ہیں؟ آپ مت کریے ڈیوائڈ لوگوں کو، اگر آپ کے پاس اختیار ہے، جہاں آپ کو اختیار ملا ہے وہاں پہ آپ لوگوں کو مت ڈیوائڈ کریے نا، آپ دکھائیے، بتائیے کہ معاشرے میں سب برابر ہیں، لیکن جہاں آپ کے ہاتھ میں اختیار آیا وہاں تو آپ نے لوگوں کو ڈیوائڈ کر دیا، وہاں آپ نے اچھا دکھایا ایک کو اور دوسرے کو برا دکھایا، آپ نے ایک کو آپ نے گبر دکھایا اور ایک کو آپ نے جو ہے وہ دکھایا کہ وہ جو ہے کسانوں کا رکھوالا ہے۔ تو میرے بھائی یہ سب کیا ہے؟ یہ سب کیوں ہے؟ معاشرے میں ہر طرح کے لوگ موجود ہیں، ان لوگوں کو صحیح مقام دینے کے لیے، ان لوگوں کو صحیح راستہ دکھانے کے لیے، ان لوگوں کو جو برائی کی طرف جا رہے ہیں برائی سے روکنے کے لیے، اور ان لوگوں کو جو اچھائی کا کام کرنا چاہتے ہیں اچھائی والا کام بتانے کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مذہب کو انٹروڈکشن کرایا، ٹھیک ہے، اچھی باتیں اور اچھے اعمال کا انٹروڈکشن کرایا کہ بھئی آپ کے یہ اچھی اعمال اور یہ اچھی چیزیں ہیں جن سے آپ برائیوں سے، بری چیزوں سے بچ سکتے ہیں۔ اگر مذہب تقسیم کر رہا ہے تو آپ کیا کر رہے ہیں؟ مذہب تقسیم نہیں کر رہا ہے، مذہب آپ کو اچھے کام کرنے کی وجہ بتا رہا ہے، کا راستہ دکھا رہا ہے، یہی کہہ رہا ہے نا کہ اللہ آپ سے خوش ہوگا، اچھے کام کریے۔ مذہب آپ کو کب کہہ رہا ہے کہ آپ جو ہے وہ برے کام کریں اور اللہ آپ سے خوش ہوگا؟ کون سی دنیا کی کسی بھی، کوئی بھی مذہب ہو، کوئی بھی دنیا کا مذہب ہو، ہر مذہب آپ کو یہی کہتا ہے کہ آپ اچھے کام کریے، اللہ سبحانہ تعالیٰ یا آپ کے جو بھی خدا ہیں، ان کے جو بھی وہ ہیں، وہ خوش ہوں گے۔ ہاں، اب اس مذہب کو استعمال کرنے والے لوگ کیسے ہیں؟ اب آپ نے ایک سٹوری لکھی ہے، اگر ہم یہ کہیں کہ آپ نے اپنے قلم کا استعمال غلط کیا اور آپ نے اپنے قلم سے ایک سٹوری لکھ کے دنیا میں لوگوں میں تقسیم پیدا کر دی۔ گبر تو بہت اچھا تھا، بچوں کو سلا تو دیتا تھا، تنگ کرتے رہتے ساری رات سر پہ ناچتے، تو آپ نے اپنے قلم سے ایک، آپ سمجھ رہے ہیں، آپ تقسیم پیدا کر دی نا۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ تقسیم کیوں پیدا کی؟ اسی لیے تاکہ اچھائی اور برائی کو دکھا سکیں آپ۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، یا جو لوگ مذہب کو فالو کرتے ہیں، وہ بھی یہی تقسیم ہے۔ اب اس کا استعمال لوگ مذہب کو کیسے کرتے ہیں؟ ویسے ہی جیسے آپ نے قلم کا استعمال کیا، کہیں آپ اچھا کریں گے کہیں برا کریں گے، اسی طرح سے لوگ مذہب کا استعمال کرتے ہیں، کہیں اچھا کرتے ہیں کہیں برا کرتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ مذہب برا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگ جو اس کو استعمال کر رہے ہیں وہ برے ہیں۔ اب ہمارے مذہب اسلام کے اندر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ کہا ہے کہ آپ کا کام لوگوں کو دعوت دینا ہے، ہمارا کام لوگوں کو دعوت دینا، انوائٹ، کہ there is one God and there is no other God besides that God۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک ہیں اور ان کے علاوہ کوئی الہ، یعنی اللہ نہیں ہے، کوئی ایسی چیز، ہستی، جگہ نہیں ہے جس کی کہ عبادت کی جائے یا جس سے کہ مانگا جائے۔ یہ ہمارا میسج ہے، سمپل از دیٹ۔ کوئی لینا چاہتا ہے لے، کوئی نہیں لینا چاہتا نہ لے، کوئی زور زبردستی کسی کے ساتھ نہیں کی جا سکتی۔ لا اکراہ فی الدین، ہمارے دین کے اندر، ہمارے مذہب کے اندر کوئی زور زبردستی نہیں ہے کہ اس کو لے لو، نہیں۔ بے شک بے شک۔ سورہ بقرہ کی آیت ہے، جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ لوگ آئے جنہوں نے آ کے کہا کہ ہم اسلام لے آئے، ہم ایمان لے آئے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ صرف مشرق اور مغرب کی طرف منہ کر دینے سے تم لوگ مسلمان نہیں ہو جاتے، ایمان میں نہیں آ جاتے۔ ہاں، تم اسلام لے آئے ہو، اسلام میں داخل ہو گئے ہو، ابھی ایمان میں داخل نہیں ہوئے۔ ایمان از اے بگ پیکج، ہیوج پیکج، ٹھیک ہے۔ تو اب کسی کو زور زبردستی سے نہ تو ایمان میں داخل کیا جا سکتا ہے، نہ اسلام میں داخل کیا جا سکتا ہے۔ دعوت دی جا سکتی ہے، جو دعوت لے اس کے لیے اچھا ہے، جو نہ لے اس کے لیے اس کی اپنی چیزیں ہیں۔ تو یہ آپ کے قلم کا استعمال ہے میرے بھائی، آپ نے اس کو کیسے کرا؟ اب آپ کے قلم کی وجہ سے، آپ نے جیسے استعمال کیا اس کی وجہ سے میں یہ کہوں کہ یہ سارے لکھاری،
स्टोरी राइटर, लिखने वाले, डायलॉग लिखने वाले, कहानियां लिखने वाले, ये सब गलत हैं। ठीक है, ये तफरीक पैदा करते हैं, ये गब्बर जैसे कैरेक्टर पैदा कर रहे हैं, ये जो है एंग्री यंग मैन जैसे कैरेक्टर पैदा कर रहे हैं, ये बच्चों को बरगला रहे हैं, ये नौजवानों को। तो इसका क्या मतलब हुआ? क्या कलम खराब है, लिखना खराब है? नहीं, लिखना तो एक अमल है। जो लिखने वाला है उसने उसको कैसे इस्तेमाल किया ये उसके ऊपर है। उसकी बिना पर आप पूरी सबको कह दें कि भाई ये खराब है, मेरे नहीं ख्याल है कि ये कोई अच्छा तरीका है। तो मजहब लोगों को तकसीम नहीं करता है, मजहब अच्छी बुरी बात बताता है। जो आप पहले से बता रहे हैं, जो मजहब नहीं, चोरी किसी भी मजहब में हलाल है क्या? नहीं है। अगर आप एथियस्ट हैं तब भी क्या चोरी हलाल है क्या? नहीं है। तो डिवाइड तो आपने क्रिएट किया। अगर आप अल्लाह को नहीं मानते, किसी को नहीं मानते आप, तब भी चोरी बुरी है मेरे भाई, बुरा तो बुरा है। ठीक है हारून भाई, जज़ाकल्लाह खैर हारून भाई, आपने बखूब जो है इसको आंसर किया कि मजहब बुरा नहीं है। हम क्या करते हैं ना, गलती हमारी ये होती है कि हम मजहब को इंसानों के बिहेवियर से जांचने लग जाते हैं कि भाई मुसलमान ऐसे ही रहता, कि भाई हिंदू ऐसे ही रहता, कि भाई क्रिश्चियन ऐसे ही रहता, या इनके ग्रंथों में, इनके कुरान में, इनके कलाम में यही लिखा है। तो उसको उसके कैरेक्टर के हिसाब से ना जज करें, किताब को पढ़ें, किताब का मुताला करें, फिर उसके ऊपर जो है बात की जाए।